अस्सलाम वालेकुम। आज 5 बजे में खुश आमदीद। मैं हूँ मोनिस रजा और मैं हूँ आपके साथ मिसबाह लकारी। हेडलाइंस आपने मुलाजा की। बुलेटिन का करेंगे बाकायदा आगाज आसाम खबर के साथ। और अब बात करेंगे महंगाई की। तो जहलम में महंगाई ने गरीब आवाम का जीना मुहाल बना दिया है। रोजमर्रा इस्तेमाल की अशिया की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। मजीद जानते हैं शहबाज भट्ट की इस रिपोर्ट में। मुल्क भर की तरह जिलम में भी महंगाई बेलगाम हो गई। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के साथ साथ आटा, चीनी, घी, चावल और दालों के दाम भी रोज बरोज बढ़ने लगे। चीनी, दालें, हर चीज जो है ना महंगी हो गई है। इसलिए मैं एक पेंशनर हूँ, पेंशन पे गुजारा नहीं होता। पेट्रोल किधर पहुँच गया, स्कूल की फीस किधर हो गया, बच्चों के स्कूल से निकाले, क्या करे। अद्वियात और LPG की कीमतों में इजाफे पर शहरी परेशान है। घरेलू सिलेंडर 2500 रुपए का हो गया। अवाम तब्दीली सरकार से मायूस दिखाई देने लगे। उम्मीद नहीं थी ऐसी तब्दीली आएगी। घरेलू सिलेंडर जो है वो 1800 से 2500 का हो गया है। चीनी 125 रुपए मिल रही है। घी जो है वो 350 रुपए का हो गया है। सिलेंडर जो था 1800 से अभी 2500 का हो गया है। तो हम गरीब आवाम हैं। से ये गुजारिश है कि हम गरीब बंदे हैं, कोई हमारे बारे में सोचे। शहरियों ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि अशियाए खुर्दोनोश की कीमतों में कमी करके रिलीफ फराहम किया जाए ताकि गरीब आदमी आसानी से जिंदगी बसर कर सके। मोहम्मद शहबाज भट्ट, आज न्यूज, जेलम। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे से भलवाल में रिक्शा ड्राइवर मुश्किलात का शिकार हैं। ड्राइवर्स ने सवारियों से किराए पर झगड़ा मामूल बन गया है। मजीद जानते हैं रिजवान अहमद सागर की रिपोर्ट में। पेट्रोल की कीमत में इजाफा क्या हुआ कि शहरियों का रिक्शे की सवारी करना भी जुए शर्ट लाने के मुतरादिफ हो गया। मेन बाजार से लारी अड्डे तक 1 किलोमीटर के सफर के लिए भी किराए में इजाफा कर दिया गया है, जिससे शहरियों का रिक्शा ड्राइवरों से तकरार करना रोज का मामूल बन गया है। सारे पेट्रोल की कीमत बढ़ने नाल जेडे रिक्शा के किराए ने वो भी रोजाना किराए वध रहे हैं कि 1 किलोमीटर सफर है सिर्फ भलवाल तो शहर तो पुल का, तो कदे 20 तो कदे 30, यानी कि रोजाना सुबह और शाम और रोजाना किराए का मसला सिर्फ पेट्रोल की वजह। तो दूसरी तरफ रिक्शा ड्राइवरों का कहना है कि पेट्रोल की कीमत में इजाफा से इनके लिए 2 वक्त की रोटी पूरी करना भी मुश्किल हो चुका है। बहुत ज्यादा महंगाई हो गई है पेट्रोल की वजह से, और चीजें भी रोजमर्रा की बहुत महंगी हो गई है। 200-400 बनाते हैं, बहुत मुश्किल से गुजारा हो रहा है। पेट्रोल महंगा हो गया है, कोई कमाई नहीं है, मजदूरी है ही कहीं नहीं। शाम ਨੂੰ बच्चे वही परेशान होते हैं ना। पेट्रोल महंगा है जी, सवारी है कोई नहीं, कारोबार कोई नहीं, कारोबार घट ने भूख से आवाम मरदी पई है, मजदूर बंदे की रोटी भी नहीं पूरी होती। रिक्शा ड्राइवरों का यही मुतालबा है कि हुकूमत पेट्रोल की कीमत में इजाफा वापस ले ताकि इनका रोजगार जारी रह सके। रिजवान अहमद सागर, आज न्यूज़, भलवाल। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा दुनियापुर के शहरियों ने मुस्तरद कर दिया। हुकूमत के इस फैसले पर सख्त मायूसी का इजहार किया जा रहा है। मजीद जानेंगे आज उसके नुमाइंदे चौधरी जाहिद महमूद की इस रिपोर्ट में। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें क्या बढ़ी कि खाने पीने की एशिया खुर्दो नोश के रेट सुनकर शहरियों के होश उड़ गए। दुनियापुर के शहरी बढ़ती हुई महंगाई के बायस हुकूमत से सख्त नाला दिखाई देते हैं। इनका कहना है कि खाने पीने की एशिया खुर्दो नोश की कीमतों में रोज बरोज इजाफा हो रहा है। आटा इस वक्त 70 रुपए किलोग्राम से तजावुज कर गया है। अब किधर जाएं? चीनी महंगी हो रही है, गेहूं महंगा हो रहा है, दाल महंगी हो रही है, मुर्ग गोश्त महंगा हो रहा है, मजदूर क्या पकाएगा बताएं हमें। वजीर आला से हमारी दरख्वास्त है कि हर चीज महंगी हो रही है। पेट्रोल भी अब महंगा हो गया, हम क्या करें बताएं हमें। 600 रुपए हम मजदूरी करके आते हैं। ये भी बहुत महंगाई थी, आप उससे भी ज्यादा हम पर महंगाई करके हमारे साथ बहुत बड़ी ज्यादती की है। हुकूमत से रिक्वेस्ट है कि मेहरबानी करके महंगाई दूर की जाए, हमारा जीना हराम हुआ पड़ा है जी। इस वक्त कोई भी सब्जी ऐसी नहीं है जो सेंचुरी क्रॉस ना कर गई हो। सब्जियों के रेट आसमान पर पहुंच चुके हैं। चीनी 110 रुपए किलोग्राम तक पहुंच चुकी है। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट मंजर से गायब है। खुद सख्ता महंगाई अरूज पर है। कैमरा टीम के साथ चौधरी जाहिद महमूद, आज न्यूज, दुनियापुर। अलीपुर में शहरी पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे से परेशान हैं। वहीं पेट्रोल पंप मालकान भी महंगाई का शिकवा करते नजर आते हैं। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे तारिक कुरैशी से। जी तारिक। एक बार फिर पेट्रोल की कीमतें बढ़ा दी गई हैं, जिसके बाइस जो है महंगाई का एक नया तूफान जो है वो आने को तैयार है। पेट्रोल की कीमतें बढ़ने के साथ ही जो है अशिया खुर्दो नोश की कीमतों पे भी जो है असर पड़ेगा, जिससे जो गरीब तबका है उसको बहुत जो है वो असरअंदाज होगा। कि जहाँ पे एक आम जो खरीदार है पेट्रोल का उनको फर्क पड़ता है, तो क्या जो पेट्रोल पंप के जो मालकान हैं उनको भी इसकी कोई मुश्किलात पेश आती हैं? मुश्किलात तो जाहिर है आती हैं, जो दिन ब दिन रेट बढ़
بڑھ رہے ہیں. میرے خیال میں ایک مہینے میں 2 دفعہ ریٹ بڑھتے ہیں, اور کوئی پچھلے 15 کو بھی تقریباً بڑھا تھا, اس میں 5 روپے پیٹرول پڑا تھا اور 5 روپے ڈیزل بھی بڑھا تھا. ابھی اس بار پھر 5 روپے لگ بھگ 4 روپے پیٹرول بڑھا ہے اور کوئی تقریباً 2 روپے ڈیزل بڑھا ہے. تو دن بہ دن مہنگائی تو ہو رہی ہے. اس وجہ سے جو ہمارا کمیشن تھا وہ بھی وہیں, جب 50-60 روپے لیٹر ہم پرچیز کیا کرتے تھے تب بھی تو وہی ہمارا کمیشن تھا, اور اب تقریباً 120-25 روپے لیٹر ہم پرچیز کر رہے ہیں تب بھی تو وہی کمیشن ہے. مہنگائی بڑھ چکی ہے, ان کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. شہری جو ہیں وہ بھی حکومت سے شکوہ کرتے نظر آتے ہیں کہ مہنگائی کو کنٹرول کیا جائے. چنیوٹ کا رخ کریں گے. چنیوٹ میں بھی مہنگائی بے قابو ہو گئی ہے. اشیاء خورنوش کی قیمتوں میں اضافے سے غریب عوام کے لیے 2 وقت کی روٹی کا اصول مشکل ہو گیا ہے. مزید جانیں گے عمر سجاد سے. جی عمر. جی بالکل, پیٹرولیم مصنوعات کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کے بعد جو ہے مہنگائی کا سونامی جو ہے عوام کو بہا لے گیا ہے. آٹا, دالیں, چینی سمیت اشیاء خورنوش کی قیمتوں میں اضافہ ہو چکا ہے. مثلا شہری موجود ہیں, ان سے پوچھتے کس حوالے سے کیا کہیں گے. بالکل, جیسے پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ ہوا, اب ہر چیز کو آگ لگ گئی ہے. ہر دکاندار اپنی من مرضی کا ریٹ وصول کر رہا ہے. گوشت, بکرے کا گوشت 1300 روپے کلو میں فروخت ہو رہا ہے. بیف کا گوشت جو ہے وہ 600 روپے میں مل رہا ہے. چکن جو ہے 350 روپے ہو چکا ہے. فروٹ ایسے ہی مہنگائی, اپنا فروٹ کے معاملے میں بھی ہر چیز مہنگی ہو چکی ہے. جی بالکل, جیسے کہ آپ نے چنیوٹ کے شہری کی بات سنی, چنیوٹ کے شہریوں کا یہی کہنا ہے کہ موجودہ حکومت جو ہے مہنگائی کو کنٹرول کرنے میں مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے. چنیوٹ کے شہریوں نے مطالبہ کیا ہے کہ موجودہ حکومت فی الفور مہنگائی کو کنٹرول کرے. ضلع ہنگو میں بھی مہنگائی نے عوام کو پریشان کر رکھا ہے. چینی, گھی, آٹا سمیت روزمرہ استعمال کی تمام اشیاء کی قیمتیں عوام کی دسترس سے باہر ہیں. مزید جانتے ہیں طارق مغل سے. جی بالکل, مہنگائی نے عوام کا جینا محال بنا دیا ہے. ہر ہفتے بعد پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں جو اضافہ کیا جاتا ہے اس کا براہ راست اثر جو ہے وہ شہریوں پر اور پاکستان کی عوام پر پڑ رہا ہے. بازار میں اگر ہم بات کریں تو آٹا, چینی, گھی, خوردنی اشیاء اور مسالہ جات, دودھ, کوئی ایسی آئٹم نہیں ہے جس کی قیمت میں 20 سے 30% تک اضافہ نہیں ہوا. میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ حکومت نے اپنے طور پر چینی جو ہے وہ 90 روپے کلو کے حساب سے فروخت کرنے کے احکامات جاری کیے ہیں, لیکن بازار میں چینی جو ہے وہ 110 روپے سے لے کے 130 روپے تک فروخت کی جا رہی ہے. اس وقت عوام جو ہے ان کی دسترس سے ہر چیز جو روزمرہ استعمال کے لیے ضروری ہے وہ عوام کی دسترس سے باہر ہے. جی, ڈیرہ اسماعیل خان میں بھی بڑھتی مہنگائی نے بھی عوام کو پریشان کر رکھا ہے, اور اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے اپنے نمائندے مظہر علی سے. جی مظہر, بتائیے گا کیا صورتحال ہے. جی بالکل, ڈیرہ اسماعیل خان میں بھی مہنگائی عروج پر ہے. پیٹرول کی قیمتیں بھی آسمان سے باتیں کر رہی ہیں, اور دوسری جانب آٹے کی قیمت جو پہلے 850 روپے تھا وہ 1100 سرکاری ریٹ مل رہا ہے 20 کلو آٹے کا تھیلا. اور بازار میں آٹے کی قیمت جو 20 کلو آٹے کا تھیلا جو مل رہا ہے وہ 1400 کا مل رہا ہے. شہریوں سے جانتے ہیں کلو اللہ معافی دے کیسے آسمانوں کو چھو رہا ہے, اور غریب آدمی اس طرح ہے جو اللہ معافی دے, غریب کی مزدوری بھی نہیں لگتی. یہی مزدور حضرات ادھر آ کے خیرات مانگتے ہیں, اللہ کے نام پر مانگتے ہیں. ظاہری بات ہے مہنگائی ہے, مہنگائی سے بہت ہی برا اثر ہوا پڑا, بہت برا حال ہوا پڑا ہمارا. لوگوں کا جہاں پہ جینا محال ہو چکا ہے. دکانداروں کا کہنا ہے کہ جب یہاں پہ شہری سبزی لینے آتے ہیں تو وہ قیمت زیادہ ہونے کی وجہ سے وہ واپس چلے جاتے ہیں, جو ان کے پاس پیسے بھی نہیں ہوتے وہ پوچھ کے چلے جاتے ہیں. جی, جلال پور پیر والا کا سہولت بازار بھی عوام کو سہولت فراہم کرنے میں ناکام ہے. چینی کی سرکاری قیمت 90 روپے فی کلو ہونے کے باوجود سہولت بازار میں 105 روپے فروخت ہونے لگی ہے. مزید جانتے ہیں مظفر ایاز طاہر سے. جی بالکل, میں ساتھ موجود ہوں جلال پور پیروالا کے سہولت بازار میں. میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ جلال پور پیروالا میں مہنگائی نے غریب آدمی کے گھر کے چولہے ٹھنڈے کر دیے ہیں. اگر سہولت بازار کی بات کریں تو سہولت بازار میں 105 روپے فی کلو چینی مل رہی ہے, جبکہ ضلع حکومت کی جانب سے جاری کردہ جو ریٹ لسٹ ہے اس کے مطابق 90 روپے فی کلو ریٹ لسٹ کے مطابق دیا گیا ہے, جو غریب عوام ہے بہت زیادہ پریشان ہے. اور جو سہولت بازار ہے وہ غریب آدمی کے لیے مذاق بنایا ہوا ہے. میرے ساتھ کچھ شہری بھی موجود ہیں, مزید ان سے جانتے ہیں. تو 90 روپے کے 120 25 روپے لئی ہن کی نہیں دے, غریب بندہ کیدے ونجے, غریب دی زندگی اوکھی ہے سمجھی. گھر دے وچ نہ آٹا ہے نہ چینی ہے نہ کوئی, اپنا بہت پریشان ہے. دکان تے ونجو پہلے تو چینی دیسن کا نہ دین تو والا 120 روپے. جناب اسا کے کو آکو, یہ بھی کہنا ہے کہ جو ہمارے گھر میں نہ چینی ہے نہ آٹا ہے, صرف مہنگائی کی وجہ سے. حکومت چاہیے کہ فوری طور پر مہنگائی ختم کرے. جی, سکر کا رخ کریں گے. سکر میں بھی روزمرہ اشیاء کی قیمتوں میں اضافے کا سلسلہ تھمنے کا نام ہی نہیں لے رہا ہے. دودھ, دہی, انڈے اور بیکری آئٹم بھی غریب عوام کی پہنچ سے دور ہو گئے ہیں. مزید جانیں گے سکر میں آج اس کی نمائندگی جمیل مغل سے. جی جمیل, بتائیے گا.
जी महंगाई है कि रुकने का नाम ही नहीं ले रही है। खाने पीने की अशिया जो हैं वो रोज बरोज की बुनियाद पर महंगी हो रही हैं। ऊपर से जो पेट्रोलियम अशिया की जो कीमतों में इजाफा हुआ है उससे और महंगाई का जो है वो इजाफा हो गया है। हर चीज जो है खाने पीने की महंगी हो रही है। अंडों की बात करें तो अंडे जो हैं वो भी महंगे हो गए हैं। तकरीबन 170 रुपए से लेके 190 रुपए दर्जन जो है अंडा फरोख्त हो रहा है, जिसकी जिस मनमानी है वो अपने तरीके से बेच रहा है। दूध की बात करें 100 रुपए रेट जो है हुकूमत ने, जो सखर की इंतजामिया ने 100 रुपए रेट मुकर्रर किया, लेकिन दूध जो है 120 से 130 रुपए फरोख्त हो रहा है। दही जो है 120 रुपए किलो के जो रेट दिए गए हैं, लेकिन वो भी 140 रुपए तक फरोख्त किया जा रहा है। जबकि बेकरी अशिया की हम बात करें तो बेकरी अशिया की कीमतों में भी बहुत ज्यादा इजाफा हो गया है। डबल रोटी जो 30 रुपए की डबल रोटी आम आदमी को मिलती थी, आज वही डबल रोटी तकरीबन 60 रुपए की मिल रही है। और दीगर अशिया जो महंगी होती जा रही हैं, सब्जी की बात करें, गोश्त की बात करें, तो रोजाना की बुनियाद पर जो है अशिया खुर्दनोश महंगी होती जा रही हैं। मार्केट कमेटियां जो हैं वो गैर फाल हो गई हैं, उन्हें रोकने वाला कोई भी नहीं है। मनमाने रेट जो हैं दुकानदार वसूल कर रहे हैं, किसी का कोई चालान नहीं होता, कोई छापे नहीं मारे जाते। तो अवाम ने मुतालबा किया है कि महंगाई के जिन को जो है वो दोबारा बोतल में बंद किया जाए। जी, महंगाई ने इस्लामाबाद के अवाम को भी परेशान कर डाला। सस्ते बाजार की रौनकें मांद पड़ गईं। टमाटर की कीमत में 8 रुपए किलो का इजाफा कर दिया गया। सब्जियों की कीमतों में यौमिया इजाफे पर शहरी नाला है। अदील सरफराज की रिपोर्ट देखते हैं। तो महंगे होने की वजह से पीछे किराए बढ़ जाते हैं, फिर जो आगे चीज बिकती है वो महंगी बिकती है। हर चीज महंगी होती जा रही है दिन ब दिन। आम आदमी की जो मेरे ख्याल है पहुंच से बहुत बाहर हो गई चीजें। दावे, ऐलानात और इकदामात सिर्फ कागजों में। महंगाई के सताए अवाम को योमिया बढ़ती कीमतों का सामना। वफाकी दारुल हुकूमत में लगने वाले सस्ते बाजारों में अशिया खुर्दोनोश की कीमतों में आए रोज इजाफे से खरीदारों की तादाद कम होने लगी। टमाटर, आलू, प्याज, पालक, धनिया, मिर्च समेत सब्जियों की कीमतें बढ़ गयी। दुकानदार पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे को वजह करार दे रहे हैं। पिछले हफ्ते टमाटर का रेट 44 था, आज 52 है। इस हफ्ते भी पेट्रोल बढ़ा है, पिछले हफ्ते भी। प्याज 285 था पिछले दफा, आज 8 रुपए महंगा हुआ है, आज 294 रुपए। पालक जो है पिछले हफ्ते 16 रुपए की गटी थी, आज 20 रुपए में बिक रही है। जो धनिया है वो पिछले हफ्ते 30 रुपए का था, आज 40 रुपए की गठी है। हुकूमती पॉलिसियों से नाला अवाम का कहना है कि कोई कंट्रोल नहीं, जीना मुश्किल हो गया है। किससे शिकवा और फरियाद करें। लोगों के लिए जो सरवाइव करना बहुत मुश्किल हो गया। हर रोज अपने हिसाब से कीमतें चढ़ रही हैं। महंगाई के बारे में क्या पूछें आप, हर चीज को देखो गरीब के पूंछ से बाहर है, किसको गिला शिकवा करे। अवाम ने प्राइस कंट्रोल कमेटियों को फाल करने का मुतालबा करते हुए कहा कि सूरत हाल इशारा दे रही है कि अभी कीमतें थमने की बजाय मजीद बढ़ेंगी। अदील सरफराज, आज न्यूज, इस्लामाबाद। लाहौर में दरियाए रावी के किनारे एक कुटिया में रिहाइश पजीर बूढ़े माँ बाप की दर्दनाक कहानी। बीमार हुए 8 बेटे बेटियों ने घर से निकाल दिया। गम की ये दास्तान देखते हैं अनवार हाशमी की इस रिपोर्ट में। औलाद, मुआशरे और हुकूमत की बेइज्जती को अगर आपने किसी एक मकाम पर देखना हो तो लाहौर के करीब दरिया रावी पुल के नीचे गम की दास्तान सीने में समोए इस बूढ़े मियाँ बीवी को देख लें। अंदरून भाटी गेट का रहायशी खिजर हजात वेल्डिंग का काम करके अपने बच्चों को पालता रहा। 8 बेटे बेटियों की शादी करके उनके घर बसाए, मगर शुगर के मर्ज की वजह से एक टांग से महरूम हुआ तो बच्चों ने घर से निकाल दिया। जब टांग मेरी थी मेरे सब थे, जब मेरी टांग नहीं है कोई बेटा नहीं है। जिंदगी के साथी को साथ लिया और दरिया रावी के पुल के नीचे अपनी कुटिया बसा ली। बीवी भी चलने फिरने से कासिर है, मगर जिंदगी के साथी का हर मुमकिन ख्याल रखता है। ये बूढ़ा शख्स चाय का ढाबा चलाकर गुजर बसर करता है। सितम ज़रीफी ये है कि माँ बाप को कुछ देने की बजाय बेटे यहाँ भी पैसे मांगने आ जाते हैं। पिछले दिनों में आया जी मुझे 30,000 चाहिए, मैंने कहा मैं 30,000 रुपया कहाँ से दूं, मेरे पास 30 पैसे नहीं है। ये बाहिम्मत शख्स इतना साबिर शाकिर है कि हुकूमत से कुछ मांगने की बजाय इर्द गिर्द बसने वालों की खैर की दुआ करता है। अल्लाह ताला उन लोगों का भला करे, अल्लाह ताला उनको बहुत ज्यादा दे जिन्होंने मेरी मदद की है।
ये शख्स तो हौसले और हिम्मत की मिसाल है, मगर ड्रैग रावी के किनारे उनकी ये कुटिया बेघर अफराद को छत, सेहत और खुराक की सहूलत के हुकूमती दावों को बेनकाब करने के लिए काफी है। अनवार हाशमी, आज न्यूज, लाहौर। में बाबडा में भर्ती के लिए इम्तिहान शुरू हो गए, लेकिन इम्तिहानी सेंटर में सहूलियात का फुकदान है, जिस पर उम्मीदवारों ने एहतजाज करते हुए इम्तिहान का बाइकआउट कर दिया। मजीद जानते हैं नुमाइंदा आज न्यूज मोहम्मद शाहिद चौधरी से। जी मोहम्मद शाहिद चौधरी, अपडेट कीजिए। जी, ये बाबडा में भर्तियों में जिसमें लैंडमैन, सुपरिटेंडेंट, मुख्तलिफ जो पोस्ट हैं उसके हवाले से जो आज इंटरव्यू तहरीरी टेस्ट था ये अहमदाबाद में, इसमें हजारा बार के जो हुए हुए थे, लेकिन बारिश की वजह से जो इम्तिहानी अमले ने जो सेंटर तैयार किया हुआ था ग्राउंड में खड़ा हो गया। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया शाहिद चौधरी। पसनी में समंदरी तूफान शाहीन के बायस शदीद बारिशों से 3 डैम पानी से भर गए। महकमा इरिगेशन के मुताबिक शादीकोर, रमड़ू और माकोर डैम के स्पिलवेज खोल दिए गए हैं, जबकि दीगर 3 डैम्स में भी पानी की सतह काफी हद तक बुलंद हो चुकी है। सावर डैम में 27,500, डोसी डैम में 12,000 एकड़ फीट पानी जमा हो चुका है। बैरला डैम में भी पानी की सतह स्पिलवे लेवल तक पहुंच गई है। डैम में पानी जमा होने से गवादर में पानी के बहरान पर काबू पा लिया गया। सवात का रुख करेंगे। सवात में बारिश और आसमानी बिजली ने तबाही मचा दी है। ब्लूग्रम में आसमानी बिजली गिरने से मस्जिद शहीद हो गई। सैलाबी रैले में मुतादिद घर, रिक्शे और मोटरसाइकिलें बह गईं। सैलाबी रैले से 40 दुकानें भी तबाह हो गईं। कोयटा के तालीमी इदारों में 18 साल से कम उम्र नौजवानों की इंसदादे कोरोना वैक्सीनेशन शुरू हो गई है। वैक्सीनेशन के अहदाफ में इस माह के आखिर तक पूरे करना होंगे। रिपोर्ट कर रहे हैं कोयटा से मोहम्मद खालिद। कोयटा में 31 अक्टूबर तक कॉलेजेस और स्कूल्स के 37,000 तलबा को कोरोना वैक्सीन लगाने का टारगेट रखा गया है। NCOC की गाइडलाइन के तहत कोयटा शहर में 15 साल और इससे ज्यादा उम्र के बच्चों को भी कोरोना वैक्सीन लगानी शुरू कर दी गई है। हमें रिसेंटली NCOC की डायरेक्शन के मुताबिक हमने वैक्सीनेशन प्रोसेस स्कूल्स और तालीमी इदारों में स्टार्ट किया है, जिसमें हमें 15 से अबव एज के जितने स्टूडेंट्स हैं उनको हम वैक्सीन करवा रहे हैं। और कोयटा में तकरीबन 37,000 15 एंड अबव एज के स्टूडेंट्स हैं। वो 31 अक्टूबर तक हमारा टारगेट है वो कंप्लीट हो जाएगा। मेंटली भी इनको थोड़ा सा प्रिपेयर करना पड़ता है, बच्चों को इस वैक्सीन के लिए रेडी नहीं है वो पहले से, तो लिहाजा आज हमने डिस्ट्रीब्यूट किए हैं कि परमिशन लेटर्स भी वो घर से लेकर आए, और कुछ को हमने खुद भी हेडमिस्ट्रेस ने और मैंने जाकर मोटिवेट किया, तो उन्होंने खुद लगवाने के लिए हामी भर ली। फिर हमने तकरीबन 83 बच्चों को आज वैक्सीन करवाई। वैक्सीनेटर्स की 5 टीमें स्कूल्स जबकि 3 टीमें कॉलेजेस को वैक्सीन लगा रही हैं। ये अमल रोजाना की बुनियाद पर जारी है, जिसका मकसद कौम के मेहमानों की जिंदगियां महफूज बनाना है। कैमरामैन बाबर खान के साथ मोहम्मद खालिद, आज न्यूज, कोयटा। और अब बात डेंगू वायरस की, तो पंजाब में डेंगू वायरस के वार जारी हैं। 24 घंटे में 176 नए केसेस सामने आए हैं। कंफर्म केसेस की तादाद 2000 से बढ़ गई। पंजाब में बारिशों के बाद डेंगू के डंक तेज हो गए। सूबे में मरीजों की तादाद में मुसलसल इजाफा हो रहा है। पंजाब में 24 घंटे के दौरान डेंगू के 176 नए केस सामने आए। लाहौर से 131, रावलपिंडी से 23 और गुजरांवाला से 4 मरीज रिपोर्ट हुए। लाहौर में डेंगू के बढ़ते केसेस के बायस शहरी भी तशवीश में मुब्तला है। स्प्रे वगैरह करें, इनको सफाई करें, ये कोई हुकूमत सफाई वगैरह नहीं करवा रही। वैसे के वैसे ही हर जगह पड़ा हुआ है पानी। ये बारिशों का पानी जगह जगह खड़ा है, ना यहाँ स्प्रे होते हैं ना कुछ, तो डेंगू तो फैलना ही फैलना है भाई। फिर रवा साल पंजाब में डेंगू के 2199 कंफर्म मरीज सामने आए, जबकि लाहौर से 1034 मरीज रिपोर्ट हुए। सूबे भर के अस्पतालों में डेंगू के 335 मरीज जेरे इलाज हैं। सर्वेलेंस टीमें भी डेंगू कंट्रोल के लिए मुतहरिक दिखाई देती हैं। गुज़श्ता रोज पंजाब भर से 1825 मुकामात से लार्वा तलब किया गया। हाफिजाबाद में मार्शल आर्ट बच्चों और नौजवानों का पसंदीदा खेल बनता जा रहा है। ज़हनी और जिस्मानी फिटनेस और सेल्फ डिफेंस के लिए बच्चे मार्शल आर्ट्स की तरफ राग़िब हो रहे हैं। अंजुम सुहेल की रिपोर्ट देखिए।
ذہنی اور جسمانی فٹنس کے لیے ورزش کو زندگی کا لازمی جز قرار دیا جاتا ہے. حفظ آباد کے بچوں اور نوجوانوں میں مارشل آرٹ دن بدن مقبول ہو رہا ہے. بچوں کا کہنا ہے کہ مارشل آرٹ نہ صرف سیلف ڈیفنس سکھاتا ہے بلکہ کورونا جیسی بیماریوں سے لڑنے کے لیے قوت مدافعت بھی بڑھاتا ہے. مارشل آرٹ لڑکیوں کے لیے سیلف ڈیفنس کے لیے بہت ضروری ہے، اور آج کل جیسے کرونا جیسی دیگر بیماریوں کے لیے بھی فٹنس بہت ضروری ہے. میں اپنی تعلیمی سرگرمی کے بعد کلب آتا ہوں، اپنے دوستوں کے ساتھ مارشل آرٹ کرتا ہوں. اس سے ہمارا امیون سسٹم تیز ہوتا ہے جس کی وجہ سے ہم فٹ رہتے ہیں. ٹریننگ انسٹرکٹر کا کہنا ہے کہ جسمانی ذہنی فٹنس اور سیلف ڈیفنس کے لیے مارشل آرٹس میں حصہ لینے والے بچے پڑھائی میں بھی بہتر رزلٹ دیتے ہیں. اس سے بچے ذہنی طور پر جب فٹ رہیں گے تو وہ اپنی پڑھائی کے میدان میں وہ اپنا ایک جو ہے وہ نام کما سکیں گے. کورونا جیسی بیماری سے لڑنے کے لیے بچوں کا امیون سسٹم اسٹرانگ کرنے کے لیے یہ مارشل آرٹ انتہائی ضروری ہے. مارشل آرٹس میں بچوں کو کراٹے اور تائیکوانڈو کی ٹریننگ دی جاتی ہے. ماہرین کا کہنا ہے کہ بچوں اور نوجوانوں کی بہتر صحت کے لیے انہیں صحت مند سرگرمیوں کی طرف راغب کرنا ضروری ہے. انجم سہیل، آج نیوز، حافظ آباد. اور اب بات کرتے ہیں ملک میں بڑھتی ہوئی مہنگائی کے. سی این جی اسٹیشنز مالکان نے قیمت میں 10 سے 15 روپے کلو اضافہ کر دیا ہے. قیمت میں اضافے سے صارفین کے ساتھ ورکرز بھی پریشان ہو گئے. رپورٹ کر رہی ہیں کراچی سے صفدر عباس. کراچی سمیت سندھ بھر میں سی این جی 180 روپے کلو تک پہنچ گئی. ڈیلرز ایسوسی ایشن نے مزید مہنگی ہونے کا خدشہ ظاہر کر دیا. یہ گورنمنٹ یہ چاہتی ہے کہ سی این جی ختم ہو جائے. مجھے یہ خطرہ ہو رہا ہے کہ اس مہینے اور قیمت بڑھائیں گے، کمپیٹ نہیں کر سکیں گے کیونکہ ہمیں قیمت بڑھانی پڑے گی. قیمت میں مزید اضافے سے صارفین پریشان ہو گئے. کسی نے گیس کٹ نکلوا دی تو کسی کو سارا دن محنت کے بعد بھی بچت نہیں. سی این جی سے کنورٹ کر کے جو ہے نا اپنا پیٹرول میں کر لیا، کیونکہ سی این جی مہنگی ہو چکی ہے اور ہمارے وارے میں نہیں آ رہا ہے. 1 روپے بھی بچت نہیں. گاڑی کو چلاوے 1500 روپے کر لو، 1300 روپے کا سین کیا جاتا ہے، 300-400 روپے بچت ہو جاتے، وہ مالک کو تاریخ دے دیتے. کراچی کے بیشتر فلنگ اسٹیشنز پر سناٹا ہے. ورکرز ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے ہیں. کہتے ہیں مہنگی گیس کی فروخت کم ہو گئی. تقریباً پورے کراچی کا، پورے پاکستان کا یہی حال ہے. کوئی سی این جی نہیں بھروا رہا. سب اپنے گاڑیوں سے سلنڈر نکال رہے کہ 180 روپے میں کون لے گا. اکثر لوگ پیٹرول پہ آتے ہیں، سی این جی کے ریٹ 180 روپے ہو گئے، اب کوئی آتا نہیں ہے، تو اس سے ہمارے سی این جی پہ سناٹے ہی چھا گیا. سی این جی کی قیمت ڈی ریگولیٹ ہے، اس لیے مختلف اسٹیشنز پر 175 سے 180 روپے کلو فروخت کی جا رہی ہے. سی این جی کی قیمت میں آئے روز ہونے والے اضافے سے جہاں صارفین پریشانی سے دوچار ہیں، وہیں اس شعبے سے وابستہ افراد بھی کاروبار میں مندی کا رونا رو رہے ہیں. کیمرامین وارث حسین کے ساتھ صفدر عباس، آج نیوز، کراچی. کراچی میں بارشیں تو ختم ہو گئیں لیکن شہر کی سڑکوں پر اثرات ابھی تک موجود ہیں. کیماڑی ویسٹ واپ روڈ پانی میں ڈوبا ہوا ہے. کراچی میں حالیہ بارش سے قبل انتظامیہ خاصی متحرک تھی، لیکن بارش کے بعد کئی جگہوں پر انتظامیہ دور دور تک نظر نہ آئی. بارش کے بعد نکاسی آب نہ ہونے نے حکومتی کارکردگی کا پول کھول دیا. ایسی ہی ایک سڑک کیماڑی ویسٹ وارف کی ہے جہاں بارش کا پانی اب بھی موجود ہے. سڑک پر پانی اور اس کے اندر موجود گڑھے گاڑیوں کے لیے بڑا خطرہ ہیں. شہریوں کا کہنا ہے کہ بارش تو ختم ہو گئی، پانی کون صاف کرے گا. لیاقت چوک کی طرف پانی جمع ہے، عائشہ منزل پہ پانی جگہ جگہ گڈھے ہوئے ہیں. 3 اٹی کا جو حال ہوا ہوا وہ تو آپ کے سامنے ہی ہے. سارا روڈ کھدا ہوا وہاں کا، ایک روڈ بند ہو چکا ہے جس سے عوام کو بہت مشکلات ہو رہی ہے. یہاں تو کوئی پرسان حال ہے ہی نہیں، دیکھ بھال کرنے والا کوئی نہیں ہے. جو ٹوٹ گئی. کراچی میں ٹوٹی سڑکیں، سیوریج کے مسائل تو اپنی جگہ موجود ہیں، لیکن بارش کے بعد پانی کا نکاس نہ ہونا حکومتی دعووں کی نفی کرتا ہے. سانگڑ میں 3 ڈویژن میں لگے ٹیوب ویل ناکارہ ہونے سے ہزاروں ایکڑ پر زرعی زمین بنجر ہو گئی. مزید تفصیلات عبد الرحمان خاص خیلی بتائیں گے. جی بالکل، میں اس وقت سانگڑ سنجورو روڈ پر محکمہ LBOD ایریگیشن ڈرینیج کے ایک ٹیوب ویل پر موجود ہوں. اگر ضلع سانگڑ کی 3 جو ایریگیشن ڈرینیج کی ڈویژنز ہیں جس میں نارتھ، سینٹرل اور ساؤتھ شامل ہیں، جس میں 625 ٹیوب ویل ہیں. جہاں کا اگر بات کی جائے تو تقریباً 45% جو ٹیوب ویل ہیں وہ مکمل طور پر ناکارہ بن چکے ہیں. ٹیوب ویل میں جو لگا سامان مکمل طور پر چوری ہو چکا ہے، حتیٰ کہ جو بجلی کے
ٹرانسفارم جو تاریں بھی لگائی گئی تھی وہ بھی چوری ہو چکی ہیں. یہاں پر علاقہ مکینوں نے پرزور مطالبہ کیا ہے حکومت سندھ سے کہ فوری طور پر LBOD محکمہ ایریگیشن ڈرینیج کے اندر جو خراب ٹیوب ویل ہیں ان کو بحال کیا جائے اور جو ذریعے زمینیں اب بنجر بنتی جا رہی ہیں ان کو بچایا جائے. جی کوٹلی آزاد کشمیر میں ہفتہ وار صفائی مہم برائے نام رہی. لاکھوں روپے کا مختص بجٹ بھی شہر کو صاف نہ کر سکا. شہر میں ہر جانب کچرے کے ڈھیر تاحال موجود ہیں. مزید تفصیلات جان لیتے ہیں امناز خان سے. جی امناز. جی بالکل، دیکھیں میں اس وقت موجود ہوں آزاد کشمیر کے سب سے بڑے ڈسٹرکٹ کوٹلی میں، جہاں میرے حق میں آپ دیکھ سکتے ہیں کچرے کے ڈھیر ہی ڈھیر لگے ہیں. یہ کوٹلی کا مین لاری اڈا ہے جہاں پر مسافر اور لوگوں کا یہاں سے گزر بھی ہوتا ہے. ہفتہ وار مہم کا آج آخری دن ہے. لاکھوں کے حساب سے جو ہے وہ پیسے تقسیم کیے گئے حکومت کی جانب سے، چیف سیکرٹری کی جانب سے ہدایات کی گئی ہیں. لیکن کوٹلی کے مرکزی لاری اڈا کا حال جوں کی تو ہے. سڑک پر جو کوڑا کرکٹ کے جگہ جگہ ڈھیر لگے ہوئے ہیں. شہری کہتے ہیں چیف سیکرٹری اور وزیر اعظم اس چیز کا نوٹس لیں. لاکھوں کے حساب سے پیسے دینے کے باوجود بھی اس کا آؤٹ پٹ کچھ نہیں ہے، تو کوئی فائدہ نہیں ہے ان لوگوں کو پیسے دینے کا. انتظامیہ بھی جو ہے وہ اس وقت خواب خرگوش کے مزے لینے میں مصروف ہے. دوسری جانب جب یہاں پہ ہم نے دیکھا اس وقت ہر طرف کچرے کے ڈھیر ہی ڈھیر ہیں. والے امیدواروں نے پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا. مظاہرین ٹیسٹ کی شرائط میں نرمی کا مطالبہ کر رہے تھے. عمران عباس کی رپورٹ دیکھتے ہیں. بدین کے وہ امیدواران جنہوں نے حال ہی میں اساتذہ کی بھرتی کے لیے IBA کی جانب سے لیا گیا ٹیسٹ دیا اور اچھے نمبرز بھی حاصل کیے، لیکن وہ امیدواران IBA ٹیسٹ کی سخت پالیسی پر پورے نہیں اترے. ان امیدواران کی جانب سے بدین پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا اور ٹیسٹ میں اچھے نمبرز لینے والوں کے لیے شرائط میں نرمی کا بھی مطالبہ کیا. احتجاج کے ذریعے ہم یہ پیغام دینا چاہتے ہیں حکمران طبقے کو کہ مہربانی کر کے ہمارے ساتھ انصاف کیا جائے. تو IBA نے جو ٹیسٹ لیا ہے اس میں بہت ساری مسٹیک ہیں جن کا ہم بار بار مطالبہ کر چکے ہیں. احتجاج کرنے والوں کا مزید کہنا تھا کہ سیاسی مقاصد حاصل کرنے کے لیے ضلع بدین کے چند علاقوں کو ریلیف دے کر ان علاقوں سے ٹیسٹ دینے والوں کو تو ریلیف دیا جا رہا ہے، لیکن دیگر امیدواران کے مستقبل کو ختم کیا جا رہا ہے. احتجاج کرنے والوں نے مطالبہ کیا کہ اساتذہ کی بھرتی کے لیے ٹیسٹ لینے والے ادارے IBA کو اپنی پالیسی میں نرمی کر کے انہیں بھی ملازمتیں فراہم کی جائے. عمران عباس، آج نیوز، بدین. کندھ کوٹ میں کچے کے علاقے میں پولیس نے ڈاکوؤں کے خلاف آپریشن کیا. پولیس نے 3 مغوی بازیاب کرا لیے. تفصیلات کیا ہیں بتائیں گے حضور بخش منگی اپنی اس رپورٹ میں. کوٹ کے دورانی مر تھانہ کی حدود کچے کے علاقے میں مغویوں کی بازیابی کے لیے پولیس کا آپریشن. رات گئے پولیس اور ڈاکوؤں کے درمیان فائرنگ کا تبادلہ ہوا. پولیس کی فائرنگ سے ڈاکو فرار ہو گئے جبکہ 3 مغویوں کو پولیس نے بازیاب کرا لیا. واضح رہے کہ 2 ہفتہ قبل گونسپور سندھو ڈورو سے باگڑی برادری کے ایک 10 سالہ بچہ اور 2 جوان جن میں بانو مہاراج، کبیر مہاراج اور جانو مہاراج کو ڈاکو اغوا کر کے تاوان طلب کر رہے تھے. SSP امجد احمد شیخ کی بہترین حکمت عملی پر آپریشن کیا گیا. آپریشن میں مذکورہ مغویوں کو پولیس بازیاب کرانے میں کامیاب ہو گئی. کیمرہ مین مہتا منگی کے ساتھ حضور بخش منگی، آج نیوز، کندھ کوٹ.